कहते हैं बाप और बेटे रूह पाक के नाम से आमीन। कदूस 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 खुदाए कादिर मुतलक, मैं तेरा शुक्र करता हूं कि तूने आज हमें ये मौका बख्शा कि हम तेरी बंदगी करें, तेरी परस्तिश करें, तेरे नाम को जलाल मिले। इन सब के लिए तेरा शुक्र करता हूं जो आज तेरा पैगाम सुनने के लिए मौजूद हैं। तेरे खुदावंद खास तौर पर तू मेरे नापाक होंठों को रूह पाक से मसा कर, ताकि आज का पैगाम पाक रूह की हिदायत से लोगों तक पहुंचे। इनके दिलों को भी प्यारे खुदावंद मसा कर, ताकि आज के पैगाम को कबूल करें और 100 गुना फल लाएं। हमारी नहीं, तेरी पाक मर्जी पूरी हो। सब कुछ तेरे नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन। मेरे जीजो, जो लोग पिछले पैगाम में हमारे साथ थे, क्या वो आज भी हमारे साथ हैं? अगर हैं तो मैं आपको पिछले पैगाम के हवाले से याद करवाना चाहता हूं कि मैंने पिछली बार बात की थी कि किस तरह से हम जो फजल हमें खुदा से मिलता है उसमें तरक्की कर सकते हैं। तो उस पर मैंने खास तौर पर आपसे इल्तमास की थी कि अपनी जिंदगी पर गौर करें और अपने लिए दुआ का वक्त मुकर्रर करें। जो लोग दुआ का वक्त मुकर्रर कर चुके हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और दोबारा आज के पैगाम के लिए वेलकम। ये उसका दूसरा हिस्सा है जो पैगाम पिछली बार हमने सुना था। अगर आप अभी तक अपने लिए दुआ का वक्त मुकर्रर नहीं कर पाए तो एक बार फिर आपसे इल्तमास करता हूं। यही एक जरिया है तरक्की करने का, फजल में आगे बढ़ने का। वरना हम लोग पैगाम तो सुनते हैं और फिर अगर उस पर अमल नहीं करते तो उस पैगाम सुनने से हमें कोई फायदा नहीं मिलता। इसलिए आज भी जो बातचीत होगी उसे अपनी जिंदगी पे गौर करके इस्तेमाल करें। जैसे जैसे आप इस पैगाम के मुताबिक जिंदगी गुजारना शुरू करेंगे, आप हैरान कुन तब्दीलियां अपनी जिंदगी में महसूस करेंगे। क्योंकि ये सारी बातें जो मैं आपसे आज के दिन गुफ्तगू में शेयर करना चाहूंगा, ये सब खुदावंद की तरफ से। मैंने अपनी बातें आपको नहीं बतानी। मैं जब भी खुदा का पैगाम लोगों के सामने पेश करता हूं तो उसमें बाइबल की बातें, हर बात के साथ खुदावंद का पाक कलाम भी आपको देता हूं, ताकि आप सच्चाई के कलाम को सुने और उसे कबूल कर सके। आज के दिन हम लोग ये बातचीत करना चाह रहे हैं कि हम दुआ करते हैं, चर्च भी जाते हैं और फिर हमारी दुआ का जवाब नहीं मिलता तो हम खुदावंद पर शिकवा करते हैं कि हम दुआ कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन मेरी जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आ रही। मसाइल मेरे वैसे के वैसे ही हैं, कोई मुझे जवाब नहीं मिल रहा। तो मेरे जीजो, आज के पैगाम में हम यही चीज जानना चाह रहे हैं कि हमें जवाब क्यों नहीं मिलता। इसलिए कि हम दुआ करते हैं अपने तरीके से, जैसा हमें चाहिए, लेकिन मेरे जीजो उस दुआ का जवाब मिलता है जो हम यीशु के सिखाए हुए तरीके से करते हैं। यीशु के शागिर्दों ने यीशु से कहा, ए उस्ताद हमें दुआ करना सिखा, और उसने उन्हें दुआ करना सिखाया। आज हम उसी तरीकाकार पर गौर करते हैं। बेशक जब हम उसके
तरीके पर दुआ करेंगे तो दुआ का जवाब जरूर मिलता है। खुदा ने कहा मांगो तो मैं दूंगा आपको, लेकिन उस तरह से मांगे, उस तरह से दुआ करें जैसे वो चाहता है। मेरे जीजो, इसके आज के दिन 6 हिस्से हैं जिन पर मैं बात कर रहा हूं, और वक्त मुकर्रर करके इन 6 हिस्सों को बिल तरतीब आप अपनी दुआ में शामिल करें। सबसे पहले जब हम दुआ करने बैठते हैं तो हमें क्या करना चाहिए? अक्सर जब हम दुआ करने बैठते हैं तो हमारे पास एक ही दुआ का मजमून है। क्या है? कि खुदा से मांगना। जितनी हमारी जरूरियात है वो हम खुदा के सामने रख देते हैं और यही हमारी दुआ है। लेकिन मेरे अजीजों, ये दुआ नहीं, ये दुआ का एक हिस्सा है। सबसे पहले क्या करना चाहिए मेरे अजीजों? सबसे पहले जब हम हाथ उठाएं, दुआ शुरू करें, तो खुदा के साथ गुफ्तगू में उसे अपने बारे में बताएं, खुदावंद मैं गुनहगार हूं, मुझे मेरे गुनाहों से पाक और साफ कर। यानी अपनी पाकीज़गी के लिए खुदा के सामने सबसे पहले हाथ उठाएं और दुआ करें, और कुछ नहीं मांगे। क्यों ऐसा करना जरूरी है? आए हम पाक कलाम में देखते हैं, इशाया 29 बाब 2 और 3 है। क्यों अपनी पाकीज़गी के लिए दुआ करना जरूरी है? पाक कलाम से पढ़ेंगे, इशाया 59 2 और 3 है। जी पढ़ें। वो नहीं सुनता है, इसलिए तुम्हारे हाथ खून से और तुम्हारी उंगलियां बदी से आलूदा हैं, और तुम्हारे होंठ झूठ बोलते हैं, और तुम्हारी जुबान शरारत जो एकदम गूंजे ना पे आवाज होता ना गुदा तो नवा तमाशा। हाँ पढ़ते हैं दोबारा, मैं सुन रहा हूँ। लेकिन तुम्हारी बदियों ने तुम्हारे और तुम्हारे खता के दरमियान जुदाई डाली है, और तुम्हारी खताओं ने उसका मुंह तुमसे छुपाया, यहाँ तक कि वो नहीं सुनता है, इसलिए कि यहाँ तुम्हारे हाथ जी इसलिए कि तुम्हारे हाथ खून से और तुम्हारी उंगलियां बदी से आलूदा हैं, और यस तुम्हारे होंठ ये तुम्हारे होंठ झूठ बोलते और तुम्हारी जुबान शरारत की बात करती है। मेरे जीजो, हमने गौर से इस पैगाम को सुना। जब हम दुआ करते हैं तो खुदा सुनता ही नहीं, कह रहा मैं तुम्हारी दुआ को नहीं सुनता। क्यों नहीं सुनता? क्योंकि गुनाह तुम्हारे होंठों पर मौजूद है, गुनाह तुम्हारे दिल में मौजूद है, तुम्हारे हाथों में। आप नापाक हाथों से, नापाक होंठों से मेरी तमजीद करते हो, तो ऐसी दुआ में वो सुनता ही नहीं। जब सुनेगा नहीं तो जवाब कैसे देगा? एक बहुत बड़ी दीवार उसके और हमारे दरमियान में मौजूद है, गुनाह की दीवार मौजूद है, जिस वजह से हमारी दुआ उस तक ना पहुंचती है और ना वो सुनता ही है। हम थोड़ी सी और शायद आप उसकी 15 आयत पढ़ेंगे ताकि हम लोग इस बात को और भी समझ सकें। क्यों हमारी दुआओं का जवाब नहीं मिलता? क्योंकि खुदा सुनता नहीं। जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे अपनी आंखें फेर लूंगा, और जब तुम बहुत दुआएं करोगे तो मैं तुम्हारी ना सुनूंगा, क्योंकि तुम्हारे हाथ खून आलूदा हैं। आमीन। जब तुम दुआ करोगे, दुआ पर दुआ करोगे, बहुत लंबी लंबी दुआ करोगे, सब कुछ करोगे, हाथ उठाओगे, तो खुदा कहता है मैं अपने कान बंद कर लूंगा,
میں تمہاری دعا کو نہیں سنوں گا۔ میرے عزیزو، اس وجہ سے ہماری دعا کا جواب نہیں ملتا کیونکہ وہ سنتا نہیں ہے، ہم اس طرح سے دعا نہیں کر رہے جیسے وہ چاہتا ہے۔ اس لیے آپ نے کبھی غور کیا ہو جو پاک ماس میں حصہ لیتے ہیں، پاک ماس شروع کیسے ہوتی ہے؟ پاک ماس میں شروع میں کاہن کہتا ہے آئیں ہم اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کریں تاکہ واجب طور پر پاک رسمیں ادا کر سکیں۔ نہیں وہ تو بند کر دیتا ہے۔ کیوں کہتا ہے کاہن عبادت شروع کرنے سے پہلے ساری جماعت کو کہتا ہے آئیں ہم خدا کے سامنے اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کریں تاکہ واجب طور پر ہماری رسمیں خدا کے حضور پہنچیں، ہماری قربانی خدا کے حضور قبول ہو۔ اس لیے اسے پتہ ہے کہ خداوند اس وقت تک ہماری قربانی کو قبول نہیں کرے گا جب تک ہم اپنے آپ کو اس کے سامنے پاک صاف نہیں کرتے۔ میرے عزیزو، ضروری ہے، ابھی ہم نے پڑھا اشعیاء 15 باب، اس کی 16ویں آیت بھی پڑھے ہیں تاکہ جواب ملے گا آپ کو خداوند کیا چاہ رہا ہے، کس طرح وہ ہمیں چاہ رہا ہے دعا کریں۔ اشعیاء 15 باب 16ویں آیت پڑھیں گے دوبارہ۔ 15 باب اس کی اشعیاء پہلا باب، یس پہلا باب اس کی 16ویں آیت۔ پس نہاؤ اور پاک ہو اور اپنے کاموں کی شرارت میری آنکھوں کے سامنے سے دور کر دو اور بدی کرنے سے باز آ جاؤ۔ شکریہ، آپ نے غور سے سنا خداوند کیا چاہتا ہے، نہاؤ اور پاک ہو، اپنی زندگی کو تبدیل کرو اور پھر میرے سامنے آؤ، میں تمہاری دعا کا جواب دوں گا۔ میرے عزیزو، خداوند اس لیے جب ہم دعا کرنے بیٹھے سب سے پہلے اپنی پاکیزگی کے لیے خداوند کی منت کریں، کچھ نہ مانگیں، اسے کہیں خداوند میں گنہگار ہوں، میرے ہونٹوں کو پاک اور صاف کر، میرے دل کو پاک اور صاف کر، میرے خیالوں کو پاک اور صاف کر، تاکہ میں تیری پرستش کر سکوں، تاکہ میں تیری بندگی کر سکوں۔ یہ دعا سب سے پہلے کریں اور اس کے ساتھ توبہ کا عمل پڑھیں، اور اس کے بعد دعا کے دوسرے حصے میں ہم داخل ہوتے ہیں۔ دوسرا حصہ ہے خداوند کی حمد و ستائش۔ پہلا حصہ تھا اپنی پاکیزگی کے لیے دعا کریں، اس کے بعد پھر دوسرے حصے میں داخل ہوں گے۔ دوسرا حصہ کیا ہے؟ خداوند کی حمد و ستائش۔ زبور 150 ہم پڑھتے ہیں، خداوند کی حمد و ستائش۔ ہاتھ اٹھائیں جب آپ نے دعا کی، خدا مجھے پاک کر، مجھے معاف کر، اس سے معافی مانگنے کے بعد ہاتھ اٹھائیں۔ کیا کریں گے؟ صرف اور صرف خداوند کی حمد و ستائش، کچھ نہیں مانگنا۔ یا مانگنے کی بات نہیں ہو رہی، خداوند چاہتا ہے کہ میری پرستش کریں، میری بندگی کریں۔ ہم سن رہے ہیں زبور 150 پہلی آیت سے آخری آیت تک۔ خداوند کی اس کے مقدس میں حمد کرو، اس کی قوت کی فضا میں اس کی حمد کرو، اس کے قدرت کے کاموں کے باعث اس کی حمد کرو، اس کی حشمت کی کثرت کے باعث اس کی حمد کرو، ترہی کی آواز کے ساتھ اس کی حمد کرو، سارنگی اور بربط کے ساتھ اس کی حمد کرو، پنجریوں اور رقص کے ساتھ اس کی حمد کرو، تاردار سازوں اور ارگنوں کے ساتھ اس کی حمد کرو، جھانجھوں کے ساتھ آواز کے ساتھ اس کی حمد کرو، جھانجھوں کی جھنجھناہٹ کے ساتھ اس کی حمد کرو، ہر متنفس سے خداوند کی حمد ہو۔ ہالےلویا، آمین۔ ہالےلویا، ہالےلویا، سب کہیں ہالےلویا، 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 ہالےلویا۔ خداوند ہالےلویا، خداوند کیا چاہ رہا ہے؟ میری حمد کرو۔ ہم کیا کہتے ہیں؟ خداوند مجھے یہ دے، یہ دے، سب چیزیں جتنی مانگنا چاہتے ہو مانگتے جاتے ہیں۔ وہ کہتا ہے میں کہہ رہا ہوں میری حمد کرو، میری پرستش کرو، لیکن ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں۔ ایک ہی بات یاد رکھتے ہیں، ہمیں کیا چاہیے، خداوند مجھے کیا چاہیے وہ مجھے دے۔ لیکن میرے عزیزو، یہی وہ غلطیاں ہیں جو ہم لوگ اپنی دعا میں بار بار دہراتے ہیں اور ہمیں دعا کا جواب نہیں ملتا۔ خداوند کو پسند ہے کہ ہم اس کی حمد کریں۔ پورے زبور میں ایک بھی بات نے داؤد نے نہیں کہا کہ خداوند مجھے یہ بخش دے، یہ بخش دے، بلکہ ایک کہا اپنی آواز آپ کے ساتھ سب کچھ
जो शख्स सांस लेता है, सांस कौन लेता है? जो शख्स जिंदा है। अगर हम जिंदा हैं तो हमारी जिंदगी का मकसद है खुदावंद की हमदो इस्ताइश करना। एक और हवाला मैं आपको देता हूं ताकि और भी इस बात को आप समझ पाए। मकाशवा 7 बाब 9 से 12 आयत तक हम देखना चाहेंगे कि हमदो इस्ताइश खुदावंद को पसंद है या नहीं, क्यों ये चाहता है। मकाशवा 7 बाब 9 से 12 आयत तक पढ़ेंगे ताकि हम अच्छी तरह से इस बात को समझें खुदावंद हमसे क्या चाह रहा है। इन बातों के बाद मैंने नजर की तो क्या देखता हूँ, हर कौम और कबीले और उम्मत और जुबान में से एक ऐसा बड़ा हजूम जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफेद जामा पहने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिए हुए तख्त और बर्रे के हजूर में खड़ा है और बुलंद आवाज से ललकार कर कहता है, निजात हमारे खुदा की जो तख्त नशी है और बर्रे की है। और सब फरिश्ते उस तख्त और उन बुजुर्गों और उन चारों जानदारों के इर्द गिर्द खड़े हैं। फिर वो तख्त के आगे मुंह के बल गिर पड़े और खुदा को सजदा किया और कहा, आमीन। आमीन, आमीन। अगर आपने गौर से सुना, ये कौन लोग हैं जिन्होंने आपने जामे खुदावंद के खून से धो डाले? तमाम मुकद्दसीन और खुदा के फरिश्ते कहाँ खड़े हुए हैं? बराए रास्त खुदा के तख्त के सामने। और क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं मांग रहे। क्या कर रहे हैं? खुदावंद की हमदो इस्ताइश और उसकी प्रोसेस करते हैं, उसे सजदा करते हैं। वो ऐसा क्यों कर रहे? क्योंकि मेरे जीजो, वो जानते हैं कि खुदावंद को ये पसंद है। खुदावंद को ये पसंद है, इसलिए वो ये काम कर रहे हैं। और मुसलसल खुदावंद के हजूर 24 आवर उसकी प्रेस्टिज, मुसलसल उसकी प्रेस्टिज, और कुछ नहीं। तो मेरे जीजो, दूसरे दुआ के हिस्से में खुदावंद का वो काम करें जो उसे पसंद है। जब हम उसकी पसंद के काम करेंगे तो आपकी दुआ का जवाब जरूर मिलेगा। लेकिन अगर हम उसकी पसंद के काम नहीं करेंगे तो मेरे जीजो, फिर हमें सोचना है कि हम ये गलती कर रहे हैं। एक और हवाला मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ, यहाँ पर अपनी तरफ से पढ़ रहा हूँ, आप अपने पास इसको देख लेना बाद में। यूहन्ना की अंजील 4 बाब 23 और 24 आयत को मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ, गौर से सुने। लेकिन वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे प्रस्तार रूह और सच्चाई से बाप की प्रशंसा करेंगे, क्योंकि बाप अपने प्रस्तार ऐसे ही चाहता है। खुदा रूह है और जो उसकी प्रशंसा करते हैं उन्हें जरूर है कि रूह और सच्चाई से खुदावंद की प्रशंसा करें। मेरे जीजो, खुदावंद अपने प्रस्तार ढूंढ रहा है। खुदावंद अपने प्रस्तार चाहता है कि जो उसकी प्रशंसा करें, जो उसकी हमद करें। वही लोग हैं खुदावंद को पसंद, खुदावंद के पसंदीदा लोग हैं जो उसकी प्रशंसा करेंगे और वो रूह और सच्चाई से उसकी बंदगी करेंगे, उसकी प्रशंसा करेंगे। तो मेरे जीजो, इस दूसरे हिस्से में जब आप पहुंचते हैं, अपने हाथ उठाएं और खुदावंद की हमदो इस्ताइश का गीत गाएं। मांगने का गीत नहीं गाएं, वो गीत गाएं जिसमें खुदावंद की प्रशंसा हो, जिसमें खुदावंद की सताइश हो। वो गीत गाएं और अपने अल्फाज के साथ खुदावंद की प्रशंसा करें, क्योंकि वो इस लायक है, वो तमजीद और प्रशंसा के लायक है। जो उसकी पसंद का काम है उसे अपनी दुआ में शामिल करें। वो ऐसे ही चाह रहा है कि मेरी दुआ का मतलब खुदा से गुफ्तगू करना, उससे बातें करना, उसकी बातें सुनना और अपनी बातें उसको बताना। लेकिन जो वो बातें सुनना चाह रहा है वही उसको बताएं। वो कहता है, जब मेरे सामने आओ तो अपने आप को पाक और साफ करके आओ। जब मेरे सामने आओ तो मेरी प्रशंसा करो, मेरी बंदगी करो, क्योंकि मैं अजीम हूँ, मैं कादर हूँ, मैं खुदावंद हूँ। कोई और नाम नहीं बख्शा गया जिसकी हम बंदगी करें, सिर्फ और सिर्फ खुदावंद की प्रशंसा, खुदावंद की बंदगी करें। ये हमारा दूसरा हिस्सा है। इसके बाद हम लोग तीसरे हिस्से में दाखिल होते हैं। तीसरा हिस्सा है खुदावंद का शुक्र करना। मेरे जीजो,
क्यों खुदावंद का शुक्र करना जरूरी है? हम सिर्फ मांगना जानते हैं। हमने खुदावंद से 100 चीजें मांगी हैं, उसने हमें 99 दे दी। जब वापस उसके सामने आते हैं फिर हम क्या कहते हैं? खुदावंद मैंने तुमसे 100 चीजें मांगी थी, एक चीज जो सबसे अहम थी वो तो मुझे अभी तक मिली नहीं है, और जल्दी से मुझे वो भी दे, वो मेरी सबसे ज्यादा अहम जरूरत है। लेकिन ये भूल गए कि 99 जो मिल गई है, पहले वो खुदा को बताएं, खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूं, तूने मुझे 99 नेमतों से नवाजा है। मेरे जो खुदावंद को ये पसंद है कि उसके सामने जाएं, जो उसने फजल हम पर किया है, जो रहमतें निशावर की हैं, उनका शुक्र करें। 10 कोड़ी खुदा के सामने आए शफा पाने के लिए, और खुदा ने 10 के 10 को शफा बख्श दी और उन्हें काहन के पास भेज दिया। लेकिन मेरे जीजो, उसमें से एक वापस आया और उसने कहा, खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूं, मैं शफा पा चुका हूं। लेकिन यीशु ने उससे पूछा, बाकी 9 कहाँ हैं? क्या उन्हें शफा नहीं मिली? लेकिन मेरे जीजो, वो वापस नहीं लौटे। तो यहाँ पर खुदावंद की तरफ से शिकवा है कि वो मेरे पास शुक्र करने नहीं आए। मेरे जीजो, खुदावंद का शुक्र करना वाजिब है मांगने से पहले। हम ये सब भूल जाते हैं, सिर्फ मांगना जानते हैं। एक और हवाला यहाँ पढ़ेंगे ताकि हम इस बात को समझ सकते हैं। ज़बूर 95 उसकी दूसरी आयत में, बहुत सारे ज़बूर जब आपको मौका मिले पढ़ें, आपको बार बार ये मजमून मिलेगा कि बार बार खुदावंद के शुक्र की बात हो रही है। मांगने को कोई बात नहीं करता, क्योंकि खुदा हमारे मांगने से पहले ही जानता है। ज़बूर 95 उसकी दूसरी आयत पढ़ेंगे। आओ हम खुदावंद के लिए नगमा परदाजी करें, अपनी निजात की चट्टान के लिए खुशी से ललकारें, उसके हुजूर शुक्रगुजारी करते हुए आएं और गीत गाते हुए उसके आगे खुशी के नारे मारें। हालेलुया। हमने सुना है कि खुदावंद की तमजीद करें। पिछले हिस्से में हम देख चुके हैं, जैसे ही खुदा की तमजीद करते हैं, हम करते हैं, उसके साथ आगे बढ़े और खुदावंद का शुक्र करें। खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तूने मुझे हमदोस्ताइश करने का मौका बख्श दिया। तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मुझे एक नया दिन आज और बख्श दिया, मैं जिंदा हूँ। मेरे जीजो, हम घर से बाहर जाते हैं काम पर और बाहिफाजत घर वापस आते हैं, तो क्या लाजमी नहीं है खुदावंद को बताएं, खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि मैं इस सारे मसाइल के बावजूद बाहिफाजत अपने घर लौटा हूँ। मेरे जीजो, अपनी जिंदगी में दुआ का तरीकाकार अपनाएं। ये सारी चीजें दुआ के उस तरीकाकार में जो यीशु ने अपने शागिर्दों को सिखाई थी। खुदा का शुक्र करना हमारे लिए वाजिब है कुछ मांगने से पहले, ये खुदा को पसंद है। एक और हवाला पढ़ेंगे ताकि इस बात को आप सही तरह से समझ सकें। पहला थिस्सलुनीकियों 5 बाब उसकी 17वीं आयत पढ़ेंगे। पहला थिस्सलुनीकियों 5 बाब 17 आयत। बिला नागा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यस्सु में तुम सब की बाबत खुदा की यही मर्जी है। क्या खुदा की मर्जी है कि हर रोज दुआ करो? ये नहीं जब तुम्हारी जरूरत है फिर खुदा का दरवाजा खटखटाओ। खुदा कहता है नहीं, ये खुदगर्जी की दुआ है। तुम अपनी जरूरत के लिए मेरे पास आए हो, मेरी प्रशंसा करने नहीं आए, मेरी हम करने नहीं आए, मेरी तमजीद करने के लिए नहीं आए और मेरा शुक्र करने के लिए नहीं आए, बल्कि सिर्फ अपनी जरूरत के लिए आए हो। बहुत सारे लोग ऐसा ही करते हैं, जरूरत के लिए दरवाजा खटखटाते हैं, जब उनकी जरूरत पूरी हो जाती है फिर वापस वो खुदा का चेहरा नहीं देखते, फिर वापस वो उसके पास नहीं आते जब तक फिर दूसरी मुसीबत में ना पड़ जाएं। मेरे जीजो, ये बहुत बड़ी गलती है। आपने गौर से सुन लिया खुदावंद की क्या मर्जी है कि हम उसका शुक्र करें। कैसे शुक्र करें? हर वक्त, हर लिहाज से, हर तरह की सिचुएशन के अंदर मेरे जीजो, खुदावंद हमें प्यार करता है,
وہ ہمیں بھولتا نہیں ہے، ہم اسے کیوں بھولیں؟ اس کا شکر کریں۔ میرے عزیزو، مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں ایک شخص کے لیے دعا کرنے گیا، ہاسپٹل میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو چکا تھا، اس کی ٹانگ میں فریکچر آیا، اور میں وہاں دعا کرنے گیا۔ تو میں نے دعا ختم کی تو وہاں ایک شخص، اس نے مجھ سے پوچھا کہ بھائی صاحب، آپ دعا کر رہے ہیں، خدا کا شکر کر رہے ہیں، یہاں تو اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے۔ میں نے کہا میرے بھائی، آپ نے صحیح کہا، آپ کی سوچ صرف یہاں تک ہے، اس سے آگے آپ جانتے ہی نہیں، اس لیے آپ نے مجھ سے یہ سوال پوچھا۔ میں نے کہا میں نے خدا کا شکر کیوں کیا؟ اس لیے خدا کا شکر کیا کہ خدا نے اسے موت کے منہ سے بچا لیا۔ وہ اس حادثے میں اپنی جان بھی کھو سکتا تھا، لیکن خدا نے اسے بچایا۔ میں نے اس لیے خدا کا شکر پہلے کیا ہے، پھر میں نے کہا خداوند اسے شفا بخش، اسے بہت جلد مکمل طور پر اس زخم سے بچا لے تاکہ اپنے گھر واپس جائے۔ میرے عزیزو، ایسے ہی لوگ سوچتے ہیں، یہی نہیں سوچتے کہ ہمیں پہلے ہر ایک لمحہ آپ محسوس کرو گے وہاں آپ کو خداوند کا شکر کرنا پہلے واجب ہوگا کہ اور باتیں بعد میں۔ اس لیے آج پولس کہتا ہے شکر گزاری کریں، ہر حالت میں خدا کا شکر کریں، کیونکہ خداوند کی آپ کے لیے یہی مرضی ہے۔ تو ہمیں خدا کی مرضی کو پورا کرنا چاہیے، اپنی مرضی کو نہیں۔ خدا کی مرضی پورا کرنے سے ہمارے فضل بڑھتے ہیں، اور خداوند کی قربت سے ہمیں اور زیادہ فضل ملتا ہی جاتا ہے، رکتا نہیں ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، بالترتیب جو میں دعا کے حصے آپ کو آج بتا رہا ہوں، ان کے مطابق دعا کریں، اب اپنی زندگی میں ایک بڑی تبدیلی دیکھیں گے۔ میں نے اپنی زندگی میں یہ تجربہ کیا اور تجربہ کرتا ہی چلا جا رہا ہوں۔ خدا مسلسل فضل کو انڈیلتا جا رہا ہے، کم نہیں کر رہا، بڑھا رہا ہے، کیونکہ اس کی مرضی سے دعا کرنا چاہیے۔ تیسرا حصہ آپ نے غور سے سنا، ابھی ہم چوتھے حصے میں داخل ہوتے ہیں۔ چوتھا حصہ ہے خداوند کا پاک کلام پڑھنا۔ ہماری دعا میں ہر روز خدا کا پاک کلام ہونا چاہیے۔ اس کا پاک کلام وہ ہے جو ہماری زندگی میں کامیابی اور کامرانی کا سبب بنتا ہے۔ خدا کا پاک کلام دو دھاری تیز تلوار سے بھی طاقتور ہے۔ ہم مسائل سے رہائی چاہتے ہیں، شفا پانا چاہتے ہیں، کامیابی چاہتے ہیں، تو پھر میرے عزیزو، جو کامیابی کا ذریعہ ہے اسے ہم اپنے ہاتھوں میں کیوں نہیں اٹھاتے؟ یہ ہے خداوند کی مرضی کہ اس کا پاک کلام ہر روز پڑھا جائے۔ ہم ایک حوالہ پڑھتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ بہت سارے حوالے ہیں، لیکن میں نے صرف وقت کی کمی کی وجہ سے بہت کم حوالے آپ کے لیے نوٹ کیے ہیں بائبل میں سے، تاکہ یہ نہ کہیں کہ میں اپنی تقریر کر کے چلا جا رہا ہوں۔ نہیں، مجھے خدا کا پاک کلام آپ کو دینا ہے جو سچائی کا کلام ہے۔ سچائی آپ کو آزاد کر سکتی ہے، اسی سچائی کو سمجھیں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں۔ یوشع پہلا باب اس کی 8ویں آیت پڑھیں گے۔ یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے جدا نہ ہو، بلکہ رات اور دن اس پر غور کرتا رہے، تاکہ تو اسے مانے اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کر، کیونکہ تب ہی تو اپنی راہوں میں اقبال مند ہوگا اور تب ہی تو کامیاب ہوگا۔ شکریہ۔ ہم کیا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں کامیاب رہیں۔ کامیاب زندگی گزارنا ہر انسان کا خواب ہے اور وہ یہی چاہتا ہے، لیکن میرے عزیزو، اس زندگی گزارنے کا راز کیا ہے؟ کہ کس طرح سے ہم کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں؟ اقبال مندی چاہتے ہیں، لیکن میرے عزیزو سوچیں آج غور سے
क्या जरिया है। खुदावंद ने बता दिया, ये राज साफ साफ बता दिया। उसने यहोशुआ को मूसा की मौत के बाद इस्राएल कौम की रहनुमाई के लिए चुन लिया था। मूसा की मौत हुई और उसने यहोशुआ को चुन लिया कि इसके बाद तू मूसा की जगह अपनी इस कौम की गल्लाबानी करेगा। और उस वक्त यहोशुआ की उम्र मेरे ख्याल शायद 18-19 वर्ष होगी, बिल्कुल नौजवान था। और उसने जब ये जिम्मेदारी उसे दी गई तो उसने कहा, खुदावन ये मैं नहीं कर पाऊंगा, ये मेरे लिए मुश्किल है कि मैं इस उम्र में इतनी बड़ी जिम्मेदारी संभाल सकूं। मेरे जो खुदावन ने उसे कामयाबी का राज बताया, और वही राज आज मैं आपको बता रहा हूं। क्या बताया खुदावन ने? उसे साफ साफ कह दिया, ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से जुदा ना हो, बल्कि रात और दिन उस पर गौर करता रहे, ताकि तू उसे माने। जो पाक कलम हम पढ़ते हैं, जो उसकी तालीम है, जो उसकी बातें हैं, उन पर गौर करें और गौर करें ताकि उन पर अमल कर सकें। आगे उसने क्या लिखा है? और जो कुछ उसमें लिखा है उस पर तू अमल कर, क्योंकि तब ही तू अपनी राहों में इकबालमंद होगा और तब ही तू कामयाब होगा। मेरे जो उसने उसकी परेशानी का हल उसे बता दिया और ये वाजे भी कर दिया कि ये अगर किताब तेरे हाथ में रही, तेरे होंठों पे रही, फिर तू इकबालमंद रहेगा और फिर तू कामयाब होगा। अगर तूने इस किताब को छोड़ दिया फिर तू कामयाब नहीं होगा। लिखा है तब तू कामयाब होगा जब ये किताब, जिंदा किताब तेरे होंठों पर रहे और मैं तेरे साथ साथ रहूंगा। आगे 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 चल के लिखा हुआ है, खौफ ना कर और बेदिल मत हो, क्योंकि जहां कहीं तू जाता है खुदावन तेरा खुदा तेरे साथ रहेगा। मेरे जो उसने कहा, अगर ये शरीयत की किताब, एक पाक कलाम तेरे साथ है, फिर तू जहां भी जाएगा मैं तेरे साथ हूंगा, तू कहीं भी नाकाम नहीं होगा। मेरे जो यही कामयाबी का राज है, यही कामयाबी का राज है। हम पाक कलाम को पढ़ते ही नहीं, दुआ का जवाब तो मांगते हैं लेकिन खुदा का कलाम पढ़ते नहीं। खुदा का कलाम पढ़ने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। जब भी मैं दुआ करता हूँ लोगों के लिए, उनसे कहता हूँ पाक कलाम ये ज़बूर पढ़ना शुरू करें, तो उनके पास एक ही जवाब होता है, भाई आप हमारे लिए दुआ करें, बहुत मसरूफ हैं, बहुत मसरूफ हैं। मेरे जो फिर ठीक है, आप मसरूफ हैं तो फिर अपनी मसरूफियत पर शिकवा करें कि आपकी मसरूफियत की वजह से आप अपने मसाइल से आजाद नहीं हो रहे। खुदावंद पर शिकवा मत करें। उसने राज आपको बता दिया, जो अमल करते हैं वो जिंदगी पाते हैं और कसरत की जिंदगी पाते हैं। मेरे जिजो, पाक कलाम बाकायदा हर रोज आपकी दुआ में शामिल होना चाहिए। ये नहीं कि एक दिन में हमने बाइबल खत्म करनी है, 10 या 15 आयत हर रोज पढ़े, दुआ का हिस्सा है। इसे अपनी रोजाना की दुआ के अंदर शामिल करें, क्योंकि आज का 5वां हिस्सा इसी के साथ है। 5वें हिस्से में क्या है? खामोशी से कलाम पर गौर करें। अभी हमने पढ़ा, सुनेगा जो तू पढ़े उस पर गौर करना। 5वां हिस्सा जैसे आप पाक कलाम पढ़े, वही हवाला, वही पैसेज 10 से 15 आयत एक बार पढ़े, फिर गौर से दोबारा पढ़े, हो सके तो तीसरी बार पढ़े। शायद इतना वक्त नहीं लगेगा, 5 मिनट में आप इसे खत्म कर लेंगे। जैसे ही आप इस हवाले को पढ़ेंगे फिर खामोशी से आंखें बंद करके उस पर गौर करें। ये 5वां हिस्सा हमारी दुआ में है, खामोशी से खुदा के पाक कलाम पर गौर करना। जैसे ही गौर करेंगे आपको पैगाम मिलेगा जिस पर हमें अमल करना है, जिसके मुताबिक हमने अपनी जिंदगी गुजारनी है। हर रोज खुदावंद हमें अपने पाक कलाम के जरिए पैगाम देता है।
یہ گفتگو ہے. ہم باتیں کرتے ہیں, ہم صرف خدا کو بتانا ہی چاہتے ہیں, لیکن خداوند سے سننا ضروری ہے. مقدس پالوس ہر روز دعا میں خدا سے سنتا تھا, جو خداوند کہتا تھا وہ کرتا. وہ سوچتا تھا کہ میں کل اس شہر میں جا کے خدا کا پاک کلام سناؤں گا, لیکن جب وہ دعا میں ٹھہرتا تھا تو اسے میسج ملتا تھا, نہیں اس شہر میں تو نہیں جائے گا, تو اس دوسرے شہر میں جائے گا, وہاں میں تمہیں بھیجنا چاہتا ہوں. تو میرے عزیزو, جب سنیں گے تو آپ کو دعا کا جواب تو ضرور ملے گا. یہ ہمارا 5واں حصہ ہے, خاموشی سے خدا کے کلام پر غور و خوض کرنا. اور چھٹا حصہ ہے آج کا, 6 حصے میں نے بتایا تھا, چھٹا حصہ ہے آخری, مانگیں. پاک کلام میں لکھا ہوا ہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا. لیکن میرے عزیزو, مانگے ضرور مانگے, لیکن کیا مانگے؟ یا پھر حیران کن بات ہے, کیا مانگے؟ ہم تو وہ چیز مانگ رہے ہیں جو مانگنے سے پہلے ہی خداوند جانتا ہے. متی 6:8 پڑھیں, متی 6 اس کی 8ویں آیت پڑھیں گے. کیا مانگنا چاہیے؟ بس اس کی مانند نہ ہونا, کیونکہ تمہارا باپ تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ تمہیں کیا درکار ہے. تمہارا آسمانی باپ تو پہلے ہی جانتا ہے کہ تمہیں کیا چاہیے. تو پھر کیا بات ہے, بار بار وہی بات اسے آپ یاد دلا رہے ہو, مجھے یہ دے مجھے دے. وہ کہتا ہے میں تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہوں تمہیں کیا چاہیے. میرے عزیزو, دنیا کی چیزیں وہ ہمیں ہمارے مانگنے سے پہلے ہی دے رہا ہے. ہر ایک شخص شام کی روٹی کھا کر سوتا ہے. جو لوگ خداوند پر ایمان نہیں رکھتے انہیں بھی وہ دیتا ہے. دنیا میں کتنے کمیونسٹ لوگ ہیں جو خداوند کو جانتے نہیں, خداوند پر ایمان نہیں رکھتے, لیکن خداوند انہیں بھی روز کی روٹی دیتا ہے. ہر انسان جس کو اس نے پیدا کیا ہے اس سے وہ مہیا کرتا ہے, دیتا ہے. لیکن میرے عزیزو, ضرورت کس بات کی ہے؟ وہ مانگیں جو خداوند دینا چاہتا ہے, جس کے مانگنے سے آپ کو سب کچھ ہی مل جائے. میرے عزیزو, بے شک آپ دنیا کی چیزیں جو آپ کی ضرورت ہے ضرور خدا کے سامنے مانگیں. یہ ہماری دعا کا حصہ ہے. خداوند نے اے ہمارے باپ کی دعا سکھائی تھی اپنے شاگردوں کو, اور اس کے آخری حصے میں کہا تھا کہ آپ مانگتے ہیں اپنے روز کی روٹی. لیکن میرے عزیزو, اس کے ساتھ ساتھ جو خدا دینا چاہتا ہے اگر وہ مانگیں گے تو وہ اسے پسند ہے. لوکا کی انجیل 11:13 آیت پڑھیں گے. خداوند کیا دینا چاہتا ہے وہ مانگیں تو زیادہ بہتر ہے. لوکا کی انجیل 11 اس کی 13 آیت. بس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو کس قدر زیادہ تمہارا آسمانی باپ انہیں جو اس سے مانگتے ہیں نیک روح کیوں نہ دے گا. آمین. میرے عزیزو, جو اس سے نیک روح مانگتے ہیں انہیں وہ نیک روح دیتا ہے, لیکن جو اسے نیک روح نہیں مانگتے انہیں زبردستی وہ روح نہیں دیتا. مانگنے والوں کو دیتا ہے. مانگو تو تمہیں دیا جائے گا, اگر نہیں مانگو گے تو آپ کی مرضی ہے. لیکن میرے عزیزو, آپ جو مانگتے ہیں وہ آپ کو ملتا ہے. دنیا کی چیزیں ہماری ضرورت ہیں, ضرور آپ خدا کے سامنے اپیل کر سکتے ہیں, خداوند یہ میری ضرورت ہے تو مجھے عطا کر, اور وہ ضرور آپ کو دے گا. لیکن میرے عزیزو, اس کے ساتھ ساتھ روحانی نعمتوں کی اپیل کریں, روح کی چیزیں مانگیں. خداوند مجھے نیک زندگی گزارنے کے لیے پاک روح عطا کر. خداوند مجھے اچھے کام کرنے کے لیے نیک روح عطا کر, کیونکہ میں کمزور ہوں. میں ہر روز دعا نہیں کرتا, میں ہر نہیں کر پاتا, کرنا چاہتا ہوں لیکن نہیں کر پاتا کیونکہ میں کمزور ہوں. دنیا کی آزمائشیں مجھے دبائے ہوئے ہیں, تو مجھے پاک روح عطا کر, مجھے قوت دے تاکہ میں ہر روز دعا کر سکوں, ہر روز تیرا پاک کلام میں پڑھ سکوں, اپنی زندگی تبدیل کر سکوں, گناہوں سے میں آزاد ہو سکوں. یہ چیزیں ہمیں خداوند سے مانگنی ہیں. روحانی ترقی کی اپیل کریں, خداوند کے ساتھ روح مانگیں, روح کی چیزیں مانگیں تو خداوند خوش ہوتا ہے.
جب وہ خوش ہوتا ہے تو میرے عزیزو پھر فضلوں کے دروازے آپ کے لیے کھلے رہتے ہیں اور وہ آپ کی دعا کا جواب ضرور دیتا ہے اگر ہم اسی طرح سے مانگتے ہیں۔ میرے عزیزو مانگیں لیکن سوچیں دنیا کے ساتھ ساتھ پہلے خداوند کی روح ہماری قوت ہے، روح ہماری طاقت ہے۔ اس نے کہا تھا اپنے شاگردوں کو یروشلم میں ٹھہرے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ مل جائے۔ اس لیے وہ بالا خانے میں 9 دن کچھ اور نہیں مانگ رہے تھے، ایک ہی بات کی اپیل کر رہے تھے، خداوند ہمیں پاک روح سے معمور کر۔ اور میرے عزیزو وہ یہی مانگتے تھے اور خداوند نے ان کو روح سے معمور کیا۔ جو انہوں نے مانگا تمام کے تمام شاگرد 35 کے دن روح پاک سے بھر گئے، کوئی ایک بھی خالی نہیں گیا، سب کچھ ان کی زندگی میں بدل گیا۔ ان کے مسائل، ان کا ڈر، ان کا خوف، سب کچھ بدل گیا اور اب ان کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی؟ معجزات ہونا شروع ہو گئے۔ لوگ اپنے سڑکوں پر اپنے مریضوں کو لا کر رکھ دیتے تھے، بٹھا دیتے تھے تاکہ پطرس جہاں سے گزرے اس کا سایہ ان پر پڑ جائے اور انہیں شفا مل جائے۔ میرے عزیزو یہ قوت اور قدرت پطرس کے پاس کہاں سے آئی؟ اس نے اپیل کی، خداوند مجھے روح سے معمور کر تاکہ میں تیری بندگی کروں، میں تیرے کام کروں، میں تیری گواہی دوں، میں تیری پرستش کروں۔ اور خدا نے اسے یہ نعمت سے بھر دیا۔ آسمان اور زمین کا سارا اختیار کس کو دیا؟ پطرس کو۔ کبھی آپ پطرس کی زندگی پر غور کریں؟ غریب مچھلیاں پکڑنے والا انسان تھا، رات مچھلیاں پکڑتا تھا، دن کو بیچتا تھا مارکیٹ میں اور پھر اپنے گھر کے لیے روز کی روٹی کا بندوبست کرتا تھا۔ لیکن میرے عزیزو یہ وہی پطرس ہے، اب لوگ اس کے لیے انتظار کرتے ہیں۔ وہ کہتا ہے ایک اپاہج کو، لنگڑے کو، سونا چاندی تو میرے پاس نہیں ہے، لیکن میں تمہیں یسوع کے نام پر فضل دینا چاہتا ہوں، شفا دینا چاہتا ہوں، اس کے نام پر اٹھ اور چل پھر۔ میرے عزیزو یہ ہے وہ زندگی جو خداوند ہمیں دینا چاہتا ہے اگر ہم اس کے بتائے ہوئے طریقے پر دعا کریں۔ سب کچھ ہی بدل جائے گا، سب کچھ ہی بدل جائے گا۔ میں اپنی گواہی دیتا ہوں سب کچھ بدل جائے گا۔ آئیں میرے عزیزو ان سب حصوں کو اپنے پاس لیں، میں ان کو آپ کے لیے دہراتا ہوں۔ 6 حصے میں نے آپ کو بتائے ہیں، اس دعا کے کل 12 حصے ہیں، لیکن آج میں نے صرف 6 پر بات کی ہے۔ ان میں سے آپ گزریں، آپ کے لیے اس سفر میں یہ پہلا سفر ہے۔ پہلا حصہ میں نے آپ کو بتایا، سب سے پہلے اپنی پاکیزگی کے لیے دعا کریں۔ دوسرا حصہ میں نے آپ کو بتایا خداوند کی حمد و ستائش کریں، اور تیسرا حصہ خدا کا شکر کریں، اور پھر خدا کے پاک کلام کو پڑھیں اور خاموشی سے اس پر غور کریں، اور پھر خداوند سے مانگیں روحانی نعمتیں اور آپ کی جسمانی ضروریات بھی خدا کے سامنے رکھیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے اس کو دیکھیں، اگر آپ نے آدھا گھنٹہ دعا میں ٹھہریں تو اس کو تقسیم کر دیں، ایک ایک حصے کو کتنا وقت ملتا ہے، اسی طرح سے بالترتیب ان سارے حصوں میں سے گزریں۔ وہ آپ کی ایک مناسب دعا ہوگی جو خداوند ہمیں سکھانا چاہتا ہے۔ آئیں میرے عزیزو دعا کرتے ہیں، سب اپنے ہاتھ اٹھائیں۔ اے روح پاک اترا، اے روح پاک اترا، اے روح پاک، اے روح پاک، اے روح پاک اترا، فضلوں سے تو کر ہمیں معمور،
फजलों से तू करम मामूल, फजलों से तू कर, फजलों से तू कर, फजलों से कर हमें मामूल। ऐ रूए पाक तेरा, मिलकर ऐ रूए पाक तेरा, ऐ रूए पाक, ऐ रूए पाक, ऐ रूए पाक तेरा। Iyana la manstavia, Iyana la lana yari, Iyana la, Iyana la, Iyana la, Iyana la. Worship Jesus. तेरी प्रशंसा करते हैं, तेरी बंदगी करते हैं, तेरी तमजीद करते हैं, क्योंकि तू इस लायक है खुदावंद, कोई और माफ नहीं बख्शा गया जिसकी हम बंदगी, जिसकी हम प्रशंसा करें। खुदावंद तेरी प्रशंसा के लिए, तेरी बंदगी के लिए, तेरी सताइश के लिए इस वक्त हाथ उठाते हैं। हालेलुया, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 Thank you, Lord. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Rabbi Shindi, Ribi, Bidamama, Rabala, Rabbi Shinda, Rabbi Shada. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Rabbi Shanda Rababana. Illa Rababana Rababana. Illa Rababana. Ishala Mapata Rabakana, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Shukr-guzar. Hallelujah. Rabbi Shalom. Omega Thank you. है तू, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shukr-guzar. अव्वल आखिर भी तू, Thank you, Jesus. अल्फा ओमेगा है तू, अव्वल आखिर भी तू, तू ही है कलमा, तू ही खुदावन, तू ही है कलमा, तू ही खुदावन, रूहे मुकद्दस भी तू, तू यीशु तू, तू शाफी तू, जिंदगी तू, कुव्वत तू, कुदरत तू, Yes, Lord. मेरी निरलना, Yes, Lord. Thank you, Hallelujah. Jesus. Thank you, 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 Father. Shukr-guzar. Jalal. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. हे हमारा सारा शाना सरकार, आज कोई भी खाली ना जाए, सब तेरी पाक रूह से मांगता हूँ, मेलाना शमला, तू जो उन्हें देना चाहता है खुदावन, उससे मामूर हो। हालेलुया। वीना लमा शला हमारी स्टाराशा, चीज़ सोवियसा, सब जिंदगियां तेरे नाम से धुल जाएं, तब्दील हो जाएं। Oh Lord Jesus, हालमा शमला, पाक कलाम उनकी जिंदगी में खुल जाए। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, हालेलुया, आमीन। सब कुछ तेरे नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन, आमीन। बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात सही आए, जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हमारे रोज की बाज में भी, और जिस तरह से तू हमारे कसम बख्श और हमें सेहत बढ़ने दे कि बुराई से बचा। हम बुराई से बचना चाहते हैं, हमें बुराई से बचा खुदावन, हम बुराई को छोड़ना चाहते हैं, हमें बुराई से बचा, हमें बुराई से आजाद कर दे, हमें बुराई से आजाद कर दे। हम यही मांगते हैं, हमें बुराई से, गुनाह की गंदगी से आजाद कर दे, पाक कर दे, हम यही मांगते हैं। सलाम ए मरियम और फजल खुदावन तेरे साथ, तो और तुम्हें से मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम, खुदा की मां, हम गुनहगार गवाह से तो हमारी मौत बादशाह कुदरत जलाल खुदावन तेरा है, जलाल बाप और बेटे और रूह कुदस का हो, जैसा इब्तिदा में था, अब है और हमेशा होगा, आमीन। बाप और बेटे रूह पाक के नाम से, आमीन। खुदा आपको बरकत दे, आमीन, आमीन। आप सबका बहुत शुक्रिया खास तौर पर अनवर भाई का कि वो अमेरिका से हमारे साथ हैं। अपने वीडियोस ऑन कर लें ताकि हम एक दूसरे को देख सकें। यही हमारा मसीही शराकत और रफाकत है कि हम इस तरह से एक दूसरे को मिल रहे हैं, देख रहे हैं। और आप सबका बहुत शुक्रिया। आप हैदराबाद डायसिस से भी काफ़ी लोग हमारे साथ हैं, इमरान भाई हैं, बूटा भाई हैं, और रज़िया डैनी भी शायद हैदराबाद से हैं। तो आप सबका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ ज्वाइन हुए और इस जूम प्रेयर मीटिंग में इसको कामयाब किया। और मुझे उम्मीद है कि खुदा का कलाम जो है वो आज आप अपने साथ लेकर जाएंगे, और जो दुआ का जो तरीक़ाकार बताया गया है उसके लिए को हम अपनी अमली ज़िंदगी में अपनाएंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। अगर आप कुछ कहना चाहते हैं, अनवर भाई, हमारे साथ कुछ लोग ऐसे हैं जो कि जैसे निधि जावेद हैं, जोइस हैं, ये बीमार हैं, इफेक्टेड हैं ये, तो इनके लिए भी खास अपनी दुआओं में इनको याद रखिएगा।
کہ یہ خاص دعا چاہتے ہیں کہ ہم ان کے لیے کریں تاکہ جلد صحت یابی حاصل کریں. کیا نام بتایا آپ نے؟ ندا جاوید. اوکے جوائس انور بھائی. جی ندا جاوید. اوکے انور بھائی میں اپنے دوست کے ساتھ ہوں ہاسپٹل میں نا. 3 دن سے ہم لوگ ساتھ ہیں اور اس کا ہائی بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز کی وجہ سے اس کو مائنر سٹروک ہوا ہے. تو اگر ہم سب مل کر اس کے لیے اگر دعا کر سکے تو. اوکے مجھے نام بتائیں. یس میں ابھی ہم اس کے دعا کرتے ہیں. فیصل خورشید. اوکے فیصل اوکے فیصل کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. سب اپنے آنکھیں بند کریں, ہاتھ اٹھائیں. قدوس خداوند خدا ہے قادر مطلق, تو عظیم ہے, قوت اور قدرت سے بھرا ہوا ہے. تیرے بندے فیصل کو خداوند اس وقت تیرے زخمی ہاتھوں میں دیتے ہیں. تو نے کہا مانگو تو میں دوں گا. میرے خداوند آسمان پر اور زمین پر کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا, اس لیے تیرے نام سے مانگتے ہیں کیونکہ تیرا ہی نام قوت اور قدرت سے بھرا ہوا ہے. اپنے زخمی ہاتھوں سے فیصل کو اس وقت چھو خداوند. ہاللیلویا. الانا مایا شبارا بیانا شا زمالی انا لا شریا کاز زمالی نی الا شریا اے رانا شریا اے امالانی اما شلیا شا لینا تلی شمارا. ہاللیلویا ہاللیلویا الانا مایا شریا مارا دیا شمارا. ہاللیلویا ہاللیلویا لارڈ جیسس. پیالا استماش Heal him, Lord, right now, Lord Jesus. یس لارڈ جیسس. تیرا بیٹا او پیالا نشا اپنے بیٹے کو چھو لے خداوند تاکہ تو جانے کہ تو ہی اس کے بچانے والا ہے. Yes, او Lord. خداوند تو نے آج اس کی زندگی میں ایک بڑا کام کرنے کے لیے Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Praise Hallelujah. you. We bless Hallelujah. you. We adore you. Hallelujah. We worship آمین آمین. عمران فیصل جی گھر واپس جائے گا, لیکن جو آج گفتگو ہوئی ہے یہ سب کچھ فیصل تک پہنچائیں تاکہ وہ اسے اپنائیں, واپس اسے ہاسپٹل نہ جانا پڑے. ہاللیلویا. تھینک یو جیسس. تھینک یو جیسس. یہ انور بھائی یہ میرے ساتھ ہی تھا, تو اس نے بھی سارا وہ دعائیا جو ہے سیشن رہا اور وہ اس نے پورا سنا ہے نا. تو بس اسی کے متعلق میں پھر اس کو دوبارہ کچھ چیزیں جو مس ہوئی ہیں وہ میں دوبارہ اس سے کمیونیکیٹ کروں گا. ہاں نوٹ کر کے ساری چیزیں, وہ تو نہیں نوٹ کر پایا, باقی اگر آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہے سارے اسٹیپ بائی اسٹیپ نوٹ کیے ہیں تو آپ انہیں اپنے سارے اسٹیپ کو اپنی زندگی میں لیں گے, اپنائیں گے. تو یہ فیصل کو میں نے آپ کی طرف سے خداوند کی طرف سے جو پیغام وہ دیا, خداوند آپ کو واپس لے جائے گا ہاسپٹل سے, اور مسلسل خدا کے ساتھ آپ نے دعا میں یہ سفر شروع کریں, سب کچھ بدل جائے گا, سب کچھ بدل جائے گا. ہاللیلویا. فیصل خدا آپ کو بچا رہا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. تھینک یو تھینک یو. تھینک یو انور بھائی. جی سلیم کسی کے لیے آپ نے دعا کے لیے جی ڈورتھی اور شان کے لیے دعا کریں کہ یہ